Chief Justice. Jason, Deputy Attorney General, Deputy Attorney General, Prosecutor General, Senior Attorney, Vice President, Member of the Judicial. Arkadaşlar, Maria Bey, müsaadeyim. Saat 2019, saat 4 Mart, Judicial. Judicial. और दिसंबर में पाम वजीर हो जाएगा क्योंकि बलूचिस्तान हाईकोर्ट साल 1976 में स्थापित हुई केस से पहले कभी मगरबी पाकिस्तान को करता था प्रेसिडेंट बलूचिस्तान और अल्टीमेटली बलूचिस्तान हाईकोर्ट यहाँ हाईकोर्ट बनने के बाद भी इनिशियल जुडिशियल की रवायत नहीं थी अलबत्त चंद साल पहले मुतारिफ कराए गए शायद इस इंटेंशन के साथ कि साल एक गुज़श्ता का हिसाब भी करेंगे और आइंदा बाकी साल ताकि आइंदा साल जहन में या काफ़ों को प्लान भी कर जनाब जदीद रियासतों की तश्कील के बाद इसके बरकरार रहने के लिए पिलर्स का कॉन्सेप्ट कुछ लोगों के नज़दीक ये तीन पिलर्स हैं और कुछ के नज़दीक ये चार मगर इन एनी केस इन पिलर्स में इन रियासत के पिलर्स में अरबिया एक पिलर की हैसियत है ये इन पिलर का होना सिर्फ इस वजह से नहीं है कि आप लोगों के दरमियान तनाजा ये फैसला तो कभी हाकिम ने फर्ज भी किया या उनके नुमाइंदे कभी सैयद भी किया करते मौलवी भी करते फैजरीश और इंडर्स भी करते जैसे जिरका पंचायत मगर ये स्टेट ये कभी भी स्टेट ने उनको पिलर्स कर स्टेटस कभी भी नहीं और वो पिलर कभी भी नहीं दिखा तो देखना पड़ेगा कि वो कौन सी बात या थी जिसने अदलिया को जदीद रियासत में पिलर बनाया वो कौन सी वजह थी या है जिसने आपको अहम मर्तबा और रुतबा दाई थी अगर सोचें तो सिर्फ एक वजह समझ में कि पुराने फैसला साज किसी न किसी सूरत में पार्ट ऑफ एस्टैब्लिशमेंट हुआ करते एस्टैब्लिशमेंट की अपनी मजबूरियां होती थी या हैं बल्कि वो कभी खुद भी फरीक होते थे या हैं तो इस जिद्दत में जदीद रियासत ने ये जरूरी समझा कि फैसला करने वाले एस्टैब्लिशमेंट के का हिस्सा ना हो उनकी कोई सियासी इंतजामी मजबूरी ना वो किसी मामले के फरीक भी ना तो इस कॉन्सेप्ट ने आपको मुमताज किया आपको पिलर किया रियासती सुकून का दर्जा अता हुआ बावजूद इसके कि आपके पास तलवार बंदूक नए इमरानी मायदे ने इस पिलर के कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस करवाया और इस इमरानी मायदे के पीछे वो अवामुल नास थी जो चाहती थी कि उसके फैसले एस्टैब्लिशमेंट के असर से आज़ाद होकर किए जाए और अगर कि उनके उनके साथ फरीक भी हो इन एस्टैब्लिशमेंट अगर उनके साथ फरीक भी हो तो इंसाफ मुमकिन हो मगर इन्हीं माहदार इन्हीं इमरानी माहदार ने बुनियादी हकूक का कॉन्सेप्ट भी दिया यानी रियासत के अंदर ऐसे हर शख्स के जो कि ग्रंटेड हों जिन पर कोई रोक मुमकिन ना हो या तो किन से तस्लीम करवाए गए रियासत से या उसकी इस्टैब्लिशमेंट से दिए किसको गए आम अवाम नास सवाल ये पैदा होता है कि हकूक किसी से दिए गए और किसी को दिए गए तस्लीम करवाए गए तो उसकी जमानत क्या थी उसकी कस्टोडियन उन हकूक की कस्टोडियन कौन है वो आप तो मोहतरम जदीद रियासत में ये फैसला करने वाला था आपका अदारा वजूदार गारंटर बन गया इस बात के कि जिन मामला का तयन बतौर बुनियादी हकूक किया गया है हुक्मरानी माहदे में यानी दस्तूर में आप यानी अदलिया इसकी जामिन हो और जमानत के नतीजे में आम अवामुल नास ने आपको ये दर्जा अदा किया कि आप स्टेट के पिलर जबकि दूसरा पिलर अवाम खुद यानी उनकी नुमाइंदा पार्लियामेंट और तीसरी एग्जेक्टिव मगर ये इम्तियाज आपको उनके हकूक का बुनियादी हकूक का कस्टोडियन होने की वजह से हासिल है वरना फैसले तनाजात के पहले भी होते थे आइंदा भी होते रहे और शायद अदालतों से बाहर भी होते तो आज जब हम नए साल का आवाज कर रहे हैं और आपने दो दिन पहले इस हवाले से मीटिंग भी आइंदा के लिए आप अपना लायामल भी मुरतब करें तो इस बात को मद्देनजर रखिएगा कि असल वजह इम्तियाज आपकी क्या है और आया
ان حقوق کو انشور کیا جا رہا ہے. میں یہاں تنقید کرنے نہیں آیا, میری تقریر بھی سیاسی نہیں ہے, میں دستور کی بات کرتا ہوں, اس میں درج حقوق کی بات کرتا ہوں. ان حقوق میں ایک حق یا ایون ایک پلر کا قیام, یعنی پارلیمنٹ کا قیام عوام کے چوزن لوگوں کے لیے, اور اس کو انشور کرنا آپ نے انشور کرنا. رائٹ آف لائف, لائف اینڈ لبرٹی اللہ تعالیٰ کی دی گئی ایک مقدس امانت ہے, یعنی جان اور اس کے ساتھ لبرٹی. اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو آزاد پیدا کیا, دستور نے آرٹیکل 9 نے اس کو انشور کیا, آپ نے اس کو گارنٹی کیا. اگر شاید یہ گارنٹیاں پوری نہیں ہیں تو اچھی بات ہے, نہیں تو اس سارے 9 میں آپ نے اس کو کیسے پورا کرنا ہے یہ آپ کو سوچنا ہے. میڈم چیف جسٹس صاحب, شاید مجھے یہ کہنے میں کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ ایک عام آدمی کی بیٹی نہیں ہیں, آپ کے والد کی جد و جہد تھی. کیا آپ اس جہد مسلسل میں اپنا حصہ ڈالیں گے؟ نہیں تو نوکری پیشہ جج اور چیف جج صاحبان کی طرح سب اپنا وقت پورا کر کے چلے جائیں گے, یا پھر ریٹائرمنٹ کے بعد ممکن ہے کہ وہ کسی دوسری نوکری کی تلاش میں نکل پائے, مگر یہ میرا اور آپ کا وطن ہے, ہمیں اس سے محبت ہے. یہ وطن زمین کا نام نہیں ہے, زمین اور اس کے بسنے والے مل کے وطن بناتے ہیں اور اس میں بسنے کے اصول مرتب کرتے ہیں جس کو دستور کہا جاتا ہے. ان اصولوں کو انشور کرنے آپ اور آپ کے ساتھی اگر کوئی کردار ادا کر سکے تو یاد رکھے جائیں, ورنہ شاید ہم میں سے اکثر لوگ تمام چیف جسٹس صاحبان اور محترم اس محترم عدالت کے حساب کا جج صاحبان کے شاید نام بھی یاد ہیں. یاد رکھے جانے کے لیے اصولوں کو انشور کیجیے. آپ دستور کے محافظ ہیں, آپ کے ساتھی دستور کے محافظ ہیں. ایسے مسائل یقیناً جہاں بنیادی حقوق کا گھیرا صرف ریاست سے ہی نہیں آپ سے کہ گارنٹی آپ کی ہے, کسٹوڈین آپ ہیں. اس ملک میں کنٹرول ڈیموکریسی, کنٹرول میڈیا, مسنگ پرسنز ہیں, خاص کر کے آپ کے اور میرے صوبے میں. یہاں تک کہ عدلیہ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, جس کا ذکر بعض اوقات عدلیہ میں بیٹھے ہوئے دوست بھی کرتے. آپ کو اس ملک میں اس دستور کے نگرانی مہدت معاہدے نے خاص عزت دی. یقیناً آپ اور آپ کے ساتھ مجھ سے اور میرے اس طرف بیٹھے ہوئے لوگوں سے بہتر کہ آپ کو اس انتخاب کے قابل سمجھا گیا, مگر اس انتخاب کے وقت آپ نے ایک ذمہ داری اپنے اوپر لازم کر لی تھی, آپ نے کچھ ضامن کر لیا تھا بنیادی انسانی حقوق کا. دستور کام کرنا